بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 11، صلح حدیبیہ، پس منظر۔ یہ ہجرت کا چھٹا سال تھا، یہ ہجرت جو چھٹو سال ہوا، مکہ سے نکلے ہوئے۔ جی مولانا صاحب जेको हिकिड़ो सीरत रसूल जेको लिखियो हुयो ताहिर भाई साहिब جی ہاں 2 जिल्द में جی ہاں बरोबर त हेवत कोई पंहिंजो सीरत चालू आहे पंहिंजी ہاں अभी बे मुस्तफ़ा कहिड़ी پانچے سیرت اعظم हाँ सीरत हबीब حبیب आज़म اعظم، جی ہاں جی हाँ त इन में ही जी चीजूं हुई बयान करियां त पाण करे रहिया आहियूं नी جی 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 بالکل بالکل، ماشاء ये اللہ، चीज बयान कई रही है हाँ واہ त واہ، ये अलामा साहब जी जो सीरत रसूल में जाती चीजूं कटियो हुयूं अने ई بالکل، भेणूं सम्झी किताब में पढ़े ہاں ماشاء जी اللہ، पढ़ो جی समझाए جی جی صلح حدیبیہ، پس منظر۔ یہ ہجرت کا چھٹا سال تھا۔ قادری صاحب ایک ننढड़ी ॻाल्हि तारीख़ी यादि अचे थी मूंखे। क़िबला मुफ़्ती आज़म कच्छ घणे वरे पहिला ऑडियो में ये ॻाल्हि मौजूदु है। कई वरे पहिला पंहिंजे सीरत मुस्तफ़ा जा जेको हेॾा बयानु करियो हुन, उन में तालुकाती साहिब जे बारे में चऊं जे तालुकाती साहिब 8 या 2 जिल्दनि जे अंदरि जेको सीरत रसूल लिखियो हुयो, बोरी बहितर अने परे जहिड़ी किताब है। कादरी साहब यादि थी कई वरे पहिला मुफ़्ती आज़म कच्छ चऊं। जी जी बिल्कुल जी जी सबक नंबर 11 सुलह हुदैबिया, पस मंजर। ये हिजरत का छठा साल था। मक्का से निकले हुए हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि मुबारक वसल्लम को 5 साल गुजर चुके थे। इब्तला व आजमाइश, इब्तला व आजमाइश के 5 साल गज़वा बदर से गज़वा खंदक तक और फिर गज़वा बनु कुरैज़ तक अस्करी मुहिमात का एक सबर आमाद सबर आजमा दरा आजमा दौर एक सबर आजमा दौर अपने इख्तिताम को पहुंच चुका था। जी लफ्ज़ याद रखिए बेटा, आप इन यानी गलत खाई यूज, एक सबर आजमादा, एक सबर आजमादा दौर, आजमादा दौर अपने इख्तिताम को पहुंचा। सबर आजमादा दौर, यानी दा जो लफ्ज़ पुठे हे न पंहिंजे सबर आजमा दौर, खाली सबर आजमा ज पढ़जा, बराबर। सबर आजमा दौर अपने इख्तिताम को पहुंच चुका था। हाँ एतरो लफ्ज़ पढ़ा, सबर आजमा, बराबर। दौर अपने इख्तिताम को पहुंच चुका था। मुसलमानों को न हज करने की इजाज़त थी और न वो उम्रा की अदायगी का फरीज़ा अदा कर सकते थे। दूसरे तमाम लोग हर साल हज और उम्रा अदा करते, सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते, लेकिन मुसलमानों को अल्लाह ताला के घर का तवाफ करने से महरूम रखा जा रहा था। बदर, ओहद और अहज़ाब की जंगों में मुशरिकीन मक्का के अस्करी और सियासी कुव्वत का जोर टूट चुका था। मुसलमान अब इस पोजीशन में आ चुके थे कि वो हज और उम्रा की अदायगी का हक जोर बाजू भी हासिल कर सके। चुनाचे यकम ज़िल-क़अदा 5 हिजरी को ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा की अदायगी का कसद फरमाया। कसद माना इरादा। हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने जानिसार सहाबा, चौजा बेटा सहाबा रिदवानुल्लाह रदियल्लाहु अन्हुम को अपने एक ख्वाब की तफसीलात से भी आगाह किया कि मुसलमान जी फोन आ गया। रदी अल्लाह ताला ने यही समझा कि आगाही किया कि मुसलमानों के ख्वाब की तफसील से भी आगाह किया कि मुसलमान पुरअमन तौर पर मक्का में दाखिल
ہو رہے ہیں، لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مدت کا تعین نہیں فرمایا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے یہی سمجھا کہ شاید اسی سال مکہ میں داخلہ ہونے سے متعلق خواب ہو، لہٰذا ان میں قدرتی طور پر اشتیاق پیدا ہوا۔ حجر اسود کو بوسہ دینے اور کعبہ کا طواف کرنے کی آرزو نے جذبوں کو محموز عطا کی اور وہ عمرہ کی ادائیگی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئے۔ اب وہ مدینہ منورہ پر بیرونی حملہ کا خطرہ کم ہو گیا تھا، کیونکہ شہر نبی کے قرب و جوار سے فتنہ پرور یہودیوں کی جلاوطنی اور بنو قریظہ کے انجام نے یہودیوں کے دلوں میں مسلمانوں کا رعب پیدا کر دیا تھا۔ اب وہ ذہنی طور پر مدینہ پر حملہ کرنے کی پوزیشن میں نہ رہے تھے، نہ وہ فوری طور پر کھلے میدان میں یا قلعہ بند ہو کر ہی مسلمانوں سے پنجہ آزمائی کرنے کا سوچ سکتے تھے۔ اس لیے اس طرف سے کسی حملے کا کوئی خطرہ نہ تھا، اور عرب کے دیگر جنگجو قبائل بھی غزوہ احزاب میں طویل محاصرے کے بعد ناکام ہو کر لوٹ چکے تھے۔ ان کی طرف سے بھی کسی فوری رد عمل کے اظہار کا امکان نہ تھا، اس لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس وقت کو مناسب سمجھا اور عمرہ کی ادائیگی کا اعلان فرما دیا۔ اس بات کی وضاحت دی گئی کہ مکہ میں داخل قطعی طور پر پرامن ہوگا، کسی صورت بھی جنگ نہیں کی جائے گی، تاہم قریش کے متوقع مزاحمت کے پیش نظر احتیاطی تدابیر اختیار کر لی گئی۔ البدایۃ النہایہ، یہ کتاب کا نام ہے البدایہ والنہایہ، یاد رکھنا، البدایہ والنہایہ، جلد 4 اور صفحہ نمبر 421۔ مدینہ منورہ سے روانگی۔ سیرت کی کتابوں میں مذکور ہے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ذی القعدہ 6 ہجری سوموار کے روز غسل فرمایا۔ حضرت نمیلہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب مقرر کر کے قصوہ، یہ اونٹنی کا نام ہے، قصوہ پر سوار ہو کر شہر مدینہ سے مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہوئے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے ساتھ 70 اونٹ لے کر ان پر نشان لگائے اور قلادے پہنائے تاکہ قربانی کے جانور ہونے کا علم ہو۔ السیرۃ النبویہ لابن ہشام، اور جلد 2 صفحہ نمبر 903۔ 1400 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حمر کعبی کا شرف حاصل کیا۔ جی کورچا بیٹا نے جو مطلب کرو تھیندو کو کریو بیٹا کیلانے پہرے جانور ہاں دل میرے کو 1400 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمر کاپی کا شرف حاصل کیا۔ ای 14 یہ نہیں جانور کے اونٹ ہاں کیلانے یعنی جو کو حج لا کرنے یا عمرے لا کرنے اچن تو جانور پہلا مارو بھیرا کھنی اچیندا ہوا تو واٹ جے اندر ماڑو کے خبر پہ ج ان وٹا تھی جو کوئی پانجے کورے جو قربانی جو جانور ہے تو ان وٹا تھی جو کو خدمت جو گنا جی خدمت نہ گنے جی بلکہ ہی شرف وارو عزت وارو قربانی لکنے ہی جانور ہے۔
त उनजी निशानी उन में पई वे त ॿिए खे ख़बर पए, तंहिं करे ने उनजे गले में पंहिंजे किलादा ॿधे विधो। सम्झ बेटा? जी हाँ। कुर्बानी की जानवर किलादा उहा पंहिंजे अहिड़ो पटो हूंदो हुओ उन ज़माने में, जेको पटो या जेको निशान हूंदो हुओ गले में ॿधे विधदा हुआ, गले में। पोइ दिल हुलैफा के मकाम पर पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम बांधा कि दुश्मन को मालूम हो जाए कि मुसलमानों की आमद का मकसद किसी से उलझना नहीं है, बल्कि वो तो उम्रा की अदायगी की नीयत से मक्का की तरफ रवां दवा हैं। सहाबा किराम रिदवानुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हुम ने भी अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीद में एहराम बांधे और हिब्र आलम और बांधे और रहबर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत में संगत में, मईयत माना संगत, मईयत में सफर जारी रखा। खवातीन की शमूलियत इस सफर सआदत, इस सफर सआदत में सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम की एक बड़ी तादाद के अलावा चंद मस्तूरात भी शामिल थी। रिवायत में है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ौजाए मोहतरमा, ज़ौजाए मोहतरमा, याद रख जाए लफ्ज ज़ौजाए मोहतरमा, हजरत उम्मे सलमा रदियल्लाहु ताला के अलावा जो खवातीन इस काफिले के साथ शरीक के सफर थी, उनके अस्माए गिरामी हजरत उम्मे अम्मारा रदियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत उम्मे मनी रदियल्लाहु ताला अन्हा और हजरत उम्मे आमिर रदियल्लाहु ताला अन्हा है। पोइ ये हवाला है सबीलुल हुदा और वर रिशाद जिल्द 5 सफ़ा नंबर 25। पोइ इनजे अलावा लाके निकी 98 ने 99 जी बनू नबवी एंटिलिजेशन जिन्स ये लफ्ज कड़ी बेटा इंग्लिश में को लफ्ज तने और बेटा पढ़ा मौलाना साहब में इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस जी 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 नबवी बराबर। हाणे जे पुठिया करो है कुरैश के साबिका तर्ज अमल से अंदाजा लगाया जा सकता था कि कुरैश मदीना मुनव्वरा से मुसलमानों की रवानगी की खबर पाकर आग बगोला हो जाएंगे। अफैदा रुए और बजौर बाजू मक्का मुकरमा में मुसलमानों के दाखिले को रोकने की कोशिश करेंगे। उसके लिए ख्वाह उन्हें मुसलमानों से बाकायदा जंग ही क्यों न करना पड़े, वो मुसलमानों का रास्ता जरूर रोकेंगे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुरैश के मुतवक्का मज़ाहमत के पेश नज़र हजरत बिसर बिन सफियानुल खज़ाई को इस मकसद के लिए मक्का रवाना किया कि वो जाकर मालूम करे कि कुरैश के तेवर क्या कहते हैं, उमरा के लिए मुसलमानों की आमद का क्या रद्द अमल है, क्या वो आमादाए जंग में है या मक्का में मुसलमानों के दाखिले का वो कोई नोटिस नहीं लेंगे और उन्हें उमरा की अदायगी से नहीं रोकेंगे। मकाम ज़िल हुलैफा जहां आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
हमराइयों ने उम्रा की नीयत से एहराम बांधा से भी 40 सवारों का एक अव्वल दस्ता आगे रवाना किया गया ताकि दुश्मन की मनसूबाबंदी और उसकी नकलो हरकत से आगाही हासिल की जा सके। हजरत बिसर रदी अल्लाह ताला ने वापस आकर सारे हालात हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आगाह किया। मुशरिकीन मक्का का हंगामी इजलास। मुसलमानों के अंदेशे दुरुस्त साबित हुए। जब मक्का में मुसलमानों की आमद की खबर पहुंची तो ज़ुअमाए कुरैश ने एक हंगामी इजलास बुलाया और फैसला किया कि मुसलमानों को उम्र अदा करने की इजाज़त न दी जाए। हालांकि अरब दस्तूर के मुताबिक शहर हराम में हर एक को उम्रा और हज की नीयत से दाखिल होने की इजाज़त थी। सरदारान कुरैश ने अकरमा और सफ़वान और सहील बिन अमर पर मुसलसल एक कमेटी तश्कील दी। इस कमेटी ने मसले के तमाम पहलुओं का जायजा लेते हुए तय किया कि मुसलमानों को बज़ौर शमशीर मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने से रोका जाए। चुनाचे हथियार उठाने के काबिल सारे लोगों से कहा गया कि वो मुसलमानों का मुकाबला करने के लिए तैयार हो जाएं। कुरैश ने अपने हलीफ कबाइल से भी मुतालबा किया कि वो इस नाजुक सूरत हाल में कुरैश की मदद को पहुंचे। कमेटी ने कहा कि जंगी बजट हंगामी बुनियादों पर फराहम किया जाए। किताबुल मगाजी लिल वाक़िदी सफ़ा या जिल्द 1 सफ़ा नंबर 579। मुशावरत की रूह जिंदा व बेदार रही। जिस वक्त पूरी दुनिया पर आमरियत मुसलत थी, मलूकियत के आनी पैरों तले इंसानी हुकूक को कुचला जा रहा था। आज़ादाना राय का तस्वुर भी जुर्म था। इस्लाम ने उस वक्त मुशावरत का निज़ाम राइज करके जमहूरी शूर को फ़रोग़ दिया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा अपने असहाब में मशवरा करने वाला किसी और को नहीं देखा। दलाइलुल नबुव्वा लिल बहकी जिल्द 4 सफ़ा नंबर 101। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस वक्त जो सूरत हाल सामने आई थी सहाबा के सामने रखी और उनसे मशवरा तलब किया। उन हालात में क्या किया जाए। इन हालात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला, हज़रत मिक़दाद और दिगर असहाब रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें उम्रा की अदायगी के लिए सफ़र जारी रखना चाहिए। अगर कुरैश ने हमें आपके घर के अल्लाह के घर के तवाफ से रोका तो हम जंग करेंगे। रिवायत में है कि असफान के मकाम पर बदील बिन वर्का ने आकर मुसलमानों को मरऊब करने की कोशिश की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने ज़रा सख्ती से पूछा तो कहने लगा कि मैं तो आप लोगों की खैर ख्वाही के लिए ये सब कह रहा हूँ। ताहम मुजाहिदीन इस्लाम तक ये खबर पहुँच चुकी थी
کہ مشرکین 8000 کا لشکر لے کر ان کے راستے روکے کھڑے ہیں۔ جنگ کے خطرات منڈلا رہے تھے، جبکہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم جنگ کا ارادہ نہیں رکھتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم عمرہ کی نیت سے تشریف لائے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سواروں کے ساتھ مقابلے کے لیے آگے بڑھ چکے تھے۔ اگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ضبط سے کام نہ لیتے تو جنگ چھڑ سکتی تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ حالت نماز میں مسلمانوں کے سامنے آ کھڑے ہوئے تھے۔ یہ ایک اشتعال انگیز کاروائی تھی جو تباہ کن نتائج کی حامل ہو سکتی تھی۔ حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عباد نہیں ہے بلکہ عباد ہے، عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چند سوار دے کر خالد کی نگرانی پر مقرر کر دیا تھا اور ہدایت جاری کی تھی کہ جنگ میں پہل نہ کی جائے۔ اگر کفار و مشرکین حملہ کر دیں تو ممکن حد تک اپنا دفاع کیا جائے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے ہمراہیوں کے ساتھ صلاۃ خوف بھی ادا کی۔ اس میں قبل صلاۃ خوف غزوہ ذات الرقہ میں بھی پڑھی گئی تھی۔ طبقات ابن سعد جلد دوم صفحہ نمبر 95۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفیر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ وسلم، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریش کے زعما تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچایا کہ تم دیگر مشرکین اور مسلمانوں کے مقابلے میں غیر جانبدار ہو جاؤ۔ اگر دیگر لوگ غالب آ گئے تو تمہارا مقصد پورا ہو جائے گا، اور اگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہو گئے تو تمہیں اسلام قبول کرنے کا پورا اختیار ہوگا۔ چاہو تو میدان جنگ میں بھی اتر سکتے ہو، بہرحال ہم اسلام کی دعوت دیتے ہیں۔ اور آپ نے مزید فرمایا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کی نیت سے نہیں، عمرہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں۔ روایت میں ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وادی بلدہ سے اپنے چچا زاد کے ساتھ مکہ پہنچے اور ان زعما تک بھی پیغام پہنچایا جو وادی بلدہ میں نہیں تھے۔ ابو سفیان اور صفوان نے ان امن اور صلح کی اس پیشکش کو بھی ٹھکرا دیا۔ قیام امن کی آخری حد تک کوشش۔ حدیبیہ میں قیام طویل ہوتا جا رہا تھا، سفارتی سرگرمیاں بھی نتیجہ خیز ثابت نہیں ہو رہی تھی۔ حدیبیہ میں پڑاؤ ڈالتے ہوئے 20 دن ہو چکے تھے۔ حالت احرام میں ہونے کی وجہ سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے بال اور ناخن بڑھنے لگے۔ صحابہ کرام کی اکثریت کی رائے تھی کہ مکہ میں زبردستی داخل ہو جاتے ہیں، تاہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خون ریزی تصادم سے بچنا چاہتے تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اتباع رسول اور اطاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیکر بنے احتراماً خاموش تھے۔ وہ جانتے تھے کہ جو کچھ نگاہ نبوت دیکھ رہی ہے وہ ہم نہیں دیکھ رہے۔ اس دوران یہ اطلاع موصول ہوئی کہ مشرکین مکہ مسلمانوں کے ساتھ جنگ کے درپے ہیں اور صلح کا ارادہ نہیں رکھتے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جنہوں نے ہر قیمت پر صلح کا پرچم بلند رکھنے کا تہیہ کر رکھا تھا، دشمن سے ٹکر لینے کے لیے کمر بستہ ہو گئے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو بیعت کا حکم فرما دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی ٹھیک ہے، دعا مانگو۔ جی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ وصحبہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ
وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یا الہ العالمین، ہم سب کو توفیق عطا فرما علم دین حاصل کرنے کی، اور اس پیغام کو ہر جگہ پھیلانا کی توفیق عطا فرما، اور ہماری زبانوں پر دلوں میں جو جائز دعائیں مولا حضور کے صدقے میں، حضور کی سیرت کے صدقے میں ہم سب کی جائز دعا کو قبول عطا فرما۔ نصر من اللہ فتح قریب وبشر المومنین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جی قادری صاحب۔ جی یاد کریے ہمیں بہنوں نے سبق برابر گائے گامنی بہن کی پڑھی جو ہے کب